अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़िंदगी टीवी और मैं हूं ज़ुहैब ज़रदारी। और आज नाज़रीन आपकी खिदमत में एक अहम वीलाग के साथ हाज़िर हुआ हूं, और वो ये है कि चंद रोज़ कबल पोर्ट कासिम अथॉरिटी की जानिब से एक कदीमी गोट है मोहम्मद ख़ान गबूल, उसको पुलिस की मदद से मसमार किया गया और वहाँ उनके मकीनों को वहाँ से बेदखल कर दिया गया। जिसके बाद उन इलाका मकीनों ने और जो बासी हैं उस गोट के, उन्होंने सख्त एहतजाज किया और उन्होंने ये मुतालबा किया कि जो उनको बेदखल किया गया वो गैर कानूनी तौर पर किया गया, इसलिए उनको मुतबादिल रिहाइश दी जाए, मुतबादिल प्लाट दिए जाएँ और उनके साथ साथ उनको मुआवजा भी दिया जाए। मैंने इस पर पर्सनली काम भी किया। मैंने उन मुतासरीन से भी मुलाकात की, वो जो सियासी समाजी रहनुमा हैं जो इस हवाले से एक मोमेंटम बना रहे हैं कि एक एहतजाज की कॉल दी जाए और एक बहुत बड़ा एहतजाज पोर्ट कासिम के सामने किया जाए। उनसे भी मेरी मुलाकात हुई और मेरी बातचीत भी हुई है, मुलाकात भी हुई है पोर्ट कासिम अथॉरिटी के ऑफिशियल से भी। तो मैं इन तमाम मामलात का पस मंज़र आपके सामने रखूँगा और मैं आपके सामने हक़ाइक़ हैं वो भी सामने रखूँगा कि मामला ये है क्या असल में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ें पोर्ट वगैरह का ज़िक्र भी वहाँ उसमें मौजूद है, और उसी के बाद ये जो है वो तामीरात हुई पोर्ट कासिम की कराची के अंदर। और वहाँ पर जिस वक्त ये पोर्ट बनाया जा रहा था तो बहुत सारे गांव वहाँ पर उस हुदूद में आ रहे थे, और वो ऐसे गांव थे जो कई सालों से वहाँ पर आबाद थे। तो फिर हुकूमत के बीच में, पोर्ट कासिम अथॉरिटी के बीच में ये मामला और जो इलाका मकीन थे, ये तय हुआ कि तमाम जो लोग हैं वो यहाँ से डिस्प्लेस होंगे, उनको पोर्ट कासिम अथॉरिटी की जानिब से मुतबादिल जो है वो जगह दी जाएगी, और फ़ी ख़ानदान जो यहाँ से डिस्प्लेस हो रहे हैं उनको पोर्ट कासिम 1 लाख रुपया अदा करेगा। ये मैं 73-74 इस वक्त की बात बता रहा हूँ। तो उस वक्त फ़ी ख़ानदान 1 लाख रुपया मुआवजा ये देने का ऐलान किया गया था। इसी मामले पर आगे चलकर फिर एक कांगो कमीशन बनाया गया, और उस कांगो कमीशन में ये चीज़ें सारी डिस्कस हुई। उन्होंने कांगो कमीशन की भी यही रिपोर्ट थी जिसमें ये तय किया गया कि ये तमाम चीज़ें जो हैं वो पोर्ट कासिम देगी, और फिर आगे चलकर सिंध हुकूमत के साथ भी उसको भी उस मुआहदे में शामिल कर दिया गया। फिर 3 चीज़ें जो हैं वो तय हुई थी इन मुतासरीन के साथ। एक कि फ़ी ख़ानदान 1 लाख रुपया दिया जाएगा, पोर्ट कासिम अथॉरिटी वो पे करेगी, और फिर एक प्लॉट भी, एक ख़ानदान को एक प्लॉट दिया जाएगा मुतबादिल किसी और जगह पर, वो भी पोर्ट कासिम अथॉरिटी जो है वो देगी, और उन प्लॉट्स पर घर की तामीरात सिंध हुकूमत करवा कर देगी। तो उस पर कुछ जो हैं वो लोग गांव जो थे वो डिस्प्लेस हुए, और फिर आपको पता है कि अब एक बहुत बड़े एरिया पर पोर्ट कासिम अथॉरिटी कायम है, उसके दफातर हैं और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं उनके। तो अब ये एक गांव है, ये बिल्कुल उसके आप जब पोर्ट कासिम अथॉरिटी की जानिब अंदर जाते हैं, उनका मेन गेट क्रॉस करके जब आप काफ़ी अंदर जाते हैं, वहाँ एक ब्रिज आता है, तो ब्रिज के बिल्कुल बराबर में ये गांव है। तो वहाँ पर पोर्ट कासिम अथॉरिटी ने 2 रोज़ कबल मलिर के 3 थानों की पुलिस को लेकर और बाकी कुछ ऑफिशियल्स को लेकर उन्होंने वहाँ पर कार्रवाई शुरू की, और तमाम जो घरों को वो बिल्डोज़ कर दिया गया, मसमार कर दिया गया। यहाँ तक कि कुछ जो कच्चे मकानात थे, जो झुंपड़ियाँ बनी हुई थी लोगों की, उनको भी आग लगा दी गई। और मैं वहाँ पर गया, जिस वक्त मैं वहाँ पहुँचा था तो वो बिल्कुल वहाँ धुआं उठ रहा था, और हालांकि काफ़ी देर के बाद में पहुँचा था वहाँ पर, लेकिन फिर भी धुआं उस वक्त उठ रहा था, और वहाँ पर बिल्डोज़र चल रहे थे, और उसके साथ साथ जो है वहाँ पर बहुत सारा जो थे वो ऑफिशियल्स भी मौजूद थे वहाँ पर। जबकि वो इतवार का दिन था जब मैं गया, तो इतवार के रोज़ भी बहरहाल वो लोग, वो उनके गार्ड्स, उनके ऑफिसर्स, वो जिनको ये अलॉट किया गया है पोर्ट कासिम अथॉरिटी की जानिब से, वो ऑफिसर्स बहरहाल सब मौजूद थे, और वो उन पर बिल्डोज़ कर दिया गया उन घरों को। उसके साथ साथ वहाँ मुझे कुछ उनके भैंसों के बाड़े नज़र आए। अभी भी मैं जब गया तो वहाँ पर अभी भी भैंसें इन गांव वालों की वहाँ पर बंधी हुई थी, वो मुझे नज़र आई वहाँ पर जब मैं गया। था कि काफ़ी कोशिश के बाद में गया, क्योंकि पोर्ट कासिम के लोग या जहाँ जो भी वहाँ पर सिक्योरिटी के लोग थे वो हमें अंदर जाने नहीं दे रहे थे, लेकिन बहरहाल कोशिश करके मैं काफ़ी अंदर तक ये चीज़ें अपनी आंखों से देख कर आया हूँ कि वहाँ पर अब समझें कि 90% से अबव जो है वो उस गांव के निशानात को मसमार कर दिया गया है। फिर
اس پر جب ظاہر اتنا بڑا معاملہ ہو، اور پھر ظاہر ہے جب کسی کے گھر گرائے جاتے ہیں تو نیچرل ہے کہ وہ لوگ مزاحمت کریں گے، تو ان کی پولیس کے ساتھ مزاحمت ہوئی، جس پر پولیس نے لاٹھی چارج کیا، سر پھاڑ دیے لوگوں کے، خون سے لہو لہاں کر دیا، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور بہت زیادہ اس پر ایکشن لیا گیا لوگوں پر، اور پھر خواتین کو گرفتار کیا گیا، ان کو زد و کوب کیا گیا، اور بڑی جو ایک اہم بات جو میں انکشاف جو سائیں خدادین شاہ نے کیا وہ بھی اس پہ ضرور بتاؤں گا، لیکن یہ کہ پرائیویٹ لوگوں کو بھی اس آپریشن میں انوالو کیا گیا، پرائیویٹ لوگ ڈنڈا بردار وہ اس طرح لوگوں کے گھروں میں گھس گئے اور وہاں سے فیملیز کو انہوں نے مارا پیٹا، خواتین پر تشدد کیا، بچوں پر تشدد کیا۔ تو یہ ایک بہت ہی بے ایمانہ قسم کی یہ کارروائی ضرور ہمیں نظر آئی، اور کیوں دیکھیں کہ اگر یہ اس کی ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہوتی، اگر وہ جس طرح بحریہ ٹاؤن کی دیکھیں کہ جیسے ایک دو ویڈیو بن گئی، اور جس طرح وہ گارڈز وہ کارروائی کر رہے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ سندھ بھر میں ایک بہت بڑا اشتعال اس سے جو ہے وہ پھیلا تھا، تو اس کی کوئی ویڈیو انفارچونیٹلی نہیں بن سکی کیونکہ ظاہر اتنا بڑا ظلم ہو رہا تھا، لیکن بہرحال جو متاثرین بتاتے ہیں، اور جب وہاں آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو دیکھ کر بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہاں پر کس طرح کی توڑ پھوڑ کی گئی ہے، اور ابھی بھی آپ جائیں گے تو وہاں پر بلڈوزر چل رہے ہیں، اور لوگ وہاں پر اب ان کے نشانات جو ہیں گھروں کے وہ ختم کر رہے ہیں۔ تو اس میں ظاہر ہے جب گرفتاریاں ہوئیں اور چیزیں ہوئیں تو بہت زیادہ شور شرابہ ہوا یہاں پر، اور بہت سارے جو ہمارے سیاسی سماجی رہنما ہیں انہوں نے مذمت کی، خاص طور پر ملیر کے رضاک آباد علاقے کی سیاسی سماجی شخصیت ہیں سید خدادین شاہ، انہوں نے اس پر بہت زیادہ ایکٹیو رول ادا کیا، انہوں نے پولیس آفیشلز کے ساتھ میٹنگز کی، اور پھر انہوں نے اپنی پرسنل شیورٹی پر جتنے بھی گرفتار لوگ تھے ان کو آزاد کرایا۔ تو وہاں پر میری ملاقات ہوئی ان متاثرین سے، سید خدادین شاہ سے ملاقات ہوئی، وہاں پر باقی قوم پرست رہنماؤں سے ملاقات ہوئی۔ تو وہاں پر جب میں نے بات کی تو وہ متاثرین میں سے کچھ کے تو سر پھٹے ہوئے تھے، کسی کا کوئی بازو ٹوٹا ہوا تھا، خون میں وہ لہو لہان تھے وہ لوگ، تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہمارے گھر ہیں اور ہم آباء و اجداد سے یہاں پر رہ رہے ہیں، یہ پورٹ قاسم تو کچھ سال ہوئے ہیں بنائے، ہم تو پتہ نہیں کتنے ہمارے جو ہیں وہ نسلیں وہاں پر رہ رہی ہیں، تو اس طرح ہمیں بے گھر کیا گیا ہے۔ وہ یہ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جس طرح جو دوسرے گوٹھوں کو دوسرے گوٹھ جو پورٹ قاسم اتھارٹی کے حدود میں آئے تھے ان کو معاوضہ دیا گیا، اور ان کو جس طرح دوسری جگہ پر متبادل دی گئی، تو ہمیں بھی تو وہ دیا جائے، ہمیں معاوضہ دیا جائے فی خاندان، ہمیں متبادل پلاٹ دیا جائے، اور ہمیں گھر بنا کر دیا جائے، ہم چلے جاتے ہیں، ہم یہاں پر نہیں رہیں گے۔ یہ بہرحال ان کا مطالبہ آن دی ریکارڈ میرے ساتھ تھا۔ تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ ایک جرگہ ہوا کل، جو ہے وہ تمام متاثرین کا، اور خاص طور پر ملیر کی جو سیاسی سماجی تنظیم ہیں وہ ان میں شامل تھیں، اور بعد ازاں پھر پیپلز پارٹی کے ایم پی اے اس وقت صوبائی وزیر ہیں ساجد جوکھیو بھی، وہ بھی ان گاؤں والوں کے ساتھ آ کر ملی اور ان کو یقین دلایا کہ سندھ حکومت ان کو سپورٹ کرے گی اس معاملے میں، اور ان کو یقین دلائی کہ جس طرح ہو سکے گا سندھ حکومت ان کی مدد کرے گی۔ تو اس جرگے میں یہ طے ہوا ہے کہ وہ بہت بڑی تحریک چلانے اور ایک بہت بڑا احتجاجی دھرنا پورٹ قاسم اتھارٹی کے آفس کے سامنے دینے جا رہے ہیں، اور شاید اسی طرح ایک مومنٹم بنایا جا رہا ہے جس طرح 6-7 مہینے پہلے بحریہ ٹاؤن کے سامنے ایک دھرنا دیا گیا تھا، اسی طرح کا ایک مومنٹم بنا کر یہاں پورٹ قاسم اتھارٹی کے سامنے دھرنا دیا جائے گا، کیونکہ جس طرح وہ جو کارروائی ہوئی ہے اور جس طرح لوگوں کو بے دخل کر دیا گیا ہے، جبکہ یہ کانگو کمیشن میں طے ہو چکا ہے کہ جو میں نے مراعات بتائیں اور جو معاوضہ اور جو متبادل جگہ یہ ساری فراہم کرنی ہے پورٹ قاسم اتھارٹی کو، تو وہ ظاہر ہے ان کا حق ہے کہ ان کو دیا جائے۔ تو اس پر میری ترجمان پورٹ قاسم اتھارٹی خلیل چانڈیو صاحب سے بھی ملاقات بھی ہوئی، ان سے بات بھی ہوئی۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہ آپ کی اتھارٹی کیا کر رہی، تو انہوں نے کہا کہ اس سارے آپریشن میں پورٹ قاسم اتھارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے یہ زمین جو ہے وہ پورٹ قاسم اتھارٹی کی ہے، اور پورٹ نے یہ ایک کسی کمپنی کو الاٹ کر دی ہے کسی پرپز کے لیے، تو وہ جو الاٹیز ہے اس نے جو ہے وہ پولیس کو بلا کر اور ان کی مدد سے وہ خالی کروایا۔ انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ یہ جو ہے زمین وہ پورٹ قاسم اتھارٹی کی ملکیت ہے، اور یہ جو گاؤں والے ہیں انہوں نے ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو پھر وہی بات ہوئی کہ آپ ان کو معاوضہ دے دیں تو یہ چلے جائیں گے، تو انہوں نے کہا کہ جو رقم
पोर्ट कासिम अथॉरिटी के ज़िम्मे बनती थी वो सारी रकम उस वक्त के, क्योंकि तब मलिर डिस्ट्रिक्ट नहीं था, तो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के डिप्टी कमिश्नर के हवाले कर दी गई थी। तो अब वो मुआवजा वहाँ से ले सकते हैं। हमारे ज़िम्मे अगर कोई पोर्ट कासिम के ज़िम्मे अगर चीज़ होती है तो वो उस पर पोर्ट ज़रूर कोई मुआवनत करेगा, लेकिन पोर्ट कासिम अब जितने भी मुआहदे हैं उन सब पर अमल कर चुका है। बहरहाल आखिर में मैं ये कहूँगा कि अब ज़ाहिर है मामला जो है वो इस कदर शदीद हो गया और तशवीशनाक हो गया, क्योंकि एक तरफ लोगों को तशद्दुद किया गया, उनके घर गिराए गए, ख़वातीन को हिरासा किया गया, उन पर तशद्दुद किया गया। अब जो है यही मामला है कि इश्तियाल पैदा हो रहा है लोगों में, और तमाम सियासी समाजी जमातों ने और ख़ुद ये इलाका मकीनों ने जो जरगे में फ़ैसला किया है, उसका ऐलान तो अभी नहीं हुआ क्योंकि वो अब राब्ता मुहिम शुरू कर रहे हैं, लेकिन उनका ऐलान है कि बहुत जल्द पोर्ट कासिम अथॉरिटी के सामने एक बहुत बड़ा धरना दिया जाएगा, और ये धरना तब तक जारी रहेगा जब तक उनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते। बहरहाल देखते हैं, इस पर वफाकी हुकूमत को भी आगे आना चाहिए, सिंध हुकूमत को, पोर्ट कासिम को। मेरे ख्याल में कि ये मामला धरने की तरफ ना जाए, उससे पहले ही अगर इसका कोई हल निकाला जाता है तो ये पोर्ट कासिम के लिए भी बेहतर होगा, ये आवाम के लिए बेहतर होगा। और ज़ाहिर है वो जब धरना लगेगा तो वो नेशनल हाईवे पर लगेगा, तो नेशनल हाईवे पर डिस्टर्बेंस होगी, पूरे मुल्क की आमद रफ्त गाड़ियों की मुतासर होगी, तो उनको भी ज़हमत से बचाया जा सकता है अगर ये तमाम मामला जो है टेबल पर बैठ कर हल किए जाएँ। आज के व्लॉग में इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।